बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपसे वहीद अज़ीज़ मुखातिब हूँ। हम किसी न किसी नए मौजू पर आपसे गुफ्तगू करते हैं और कोई ऐसा पैगाम देने की कोशिश करते हैं जिससे मुआशरे में बेहतरी भी आ सके और आपको उसका फ़ायदा भी पहुँचे। और कोई ना कोई करंट अफेयर भी ऐसा होता है, यकीनन हमारी ज़िंदगी में रोज़ रोज़ ऐसे वाक़यात होते रहते हैं। आजकल सबसे बड़ा मसला जो तमाम लोगों को दरपेश है वो है बढ़ती हुई महंगाई। हम किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, किसी भी मकतब फ़िक्र से हों, एक बात तयशुदा है कि हम सब किसी न किसी तरह सफ़र कर रहे हैं, मुश्किल का शिकार हैं। तकरीबन हम अगर गुज़िश्ता 1-2 बरस से देखें तो यूँ समझे महंगाई हम पर हमलावर हो गई। बहुत से सियासी मामलात हैं, लोग हुकूमत पर तनकीद करेंगे, हुकूमत कहेगी इंतज़ामिया ने ऐसा किया, माफिया वो है। ये सारी बातें अपनी जगह मुसल्लम हैं, लेकिन हकीकत ये है कि आम आदमी की ज़िंदगी बड़ी अजीरन है। आज हम ये सोचते हैं कि महंगाई हुई क्यों, इस बात पर हम गुफ्तगू करते हैं, सोच को इस तरफ लेकर जाते हैं कि आखिर क्या वजह हुई कि एकदम से चीज़ों को ऐसे हुआ कि ख़ास तौर पर उन अशिया को जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल किए हैं उन्हें पर कैसे लग गए। किस तरह ऐसा हुआ कि वही मार्केट, वही इंतज़ामिया, वही लोग, लेकिन चीज़ जो है वो हमारे इख्तियारात से बाहर होना शुरू हुई। तो सबसे पहले जो चीज़ है हमें समझना पड़ेगा, अदराक करना पड़ेगा इस हकीकत का कि याद रखें दुनिया में एक बड़ी आफत आई, एक ऐसी आफत जिसका नाम कोविड है, जिसे कोरोना वायरस कहते हैं लोग। उसने हमारी ज़िंदगियों को बदल कर रख दिया। हमारे बैठने उठने मिलने जुलने को जहाँ बदला, वहाँ हमारी ज़िंदगियों में बड़ी तब्दीली ये रूनुमा हुई कि हमारे यहाँ सब कुछ ऐसा लगा कि ख़त्म हो गया। उसकी वजह है कि दुनिया सारी की मार्केट जो थी वो ऐसे ठप हुई गिरी, और बहुत से ऐसे ममालिक भी थे जिनके यहाँ तो ये कैफियत हुई, आज भी हालात नॉर्मल नहीं हो सके। आज भी कैफियत ऐसी है कि वहाँ पर पाबंदियों के साथ सिलसिला चल रहा है। हमने अच्छे तरीके से कोविड को फेस किया, इसमें अवाम को बहुत क्रेडिट जाता है। हुकूमत की पॉलिसी भी अच्छी थी कि हमने किसी ना किसी तरह जो है आप कह लें अपने उस तबके को सिक्योर किया जो तबका यकीनन बहुत दबा हुआ था, या आप कह लें कि गुर्बत की लकीर के नीचे था या गुर्बत की लकीर के साथ चल रहा था। लेकिन इस सारे खेल में एक नुकसान हुआ, वो लोग जो तनख्वाहदार तबका था, बिलखुसूस जो टीचिंग से वाबस्ता लोग थे, वो लोग जो छोटे छोटे एक्टर्स थे, जो थिएटर से मुंसलिक थे, उनको भी वो सब कुछ मुयस्सर नहीं आया जो आना चाहिए था। ये तो एक मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि दुनिया को समझ आना चाहिए कि जहाँ हमने लेबरर्स को बहुत उठाया, उनको बहुत कुछ मिल गया, लेकिन एक वाइट कॉलर लोग हैं, वाइट कॉलर क्राइम हमारे मुल्क में आसान हो गया, वाइट कॉलर की लाइफ मुश्किल हो गई, ज़िंदगी मुश्किल हो गई, और ये बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। लेकिन मसला ये था कि सारी दुनिया में बाज़ चीज़ों की महंगाई जो है आप यूँ कह लें कि अशिया की यूँ पहुँची कि 500% तक भी चीज़ें महंगी हुई, 200, 300, 400% चीज़ें महंगी हुई। हमारे मुल्क में शुक्र है इस सतह पर नहीं गई। इसका क्रेडिट किसी को भी दिया जाए, मैं कोई सियासी बात यहाँ नहीं करना चाहता, लेकिन समझना पड़ेगा जो हाकिम वक्त होता है या जो हुकूमत वक्त होती है, किसी ना किसी तरह उसको इसका क्रेडिट जाता है कि उन्होंने बेहतर इसको जो है डील किया। अब मसला ये था बेहतर डील करने के बावजूद भी हमारे लोगों की सख्त बहुत कम है, आमदन बहुत कम है। इसके कई पहलू भी हैं। एक तो मैंने पहले बताया कि सबसे पहले कोरोना ने सब कुछ ये किया कि हमारे यहाँ और दुनिया में सारे कारोबार ठप हुए, फैक्ट्रीज़ बंद हुई, दफातर बंद हुए, एजुकेशन सिस्टम का बेड़ा गर्क हुआ। यूँ कह लीजिए दुनिया 2 साल पीछे जा गिरी। मैं अगर ये कह दूं कि दुनिया में से यानी जब से दुनिया चल रही है और हम साल गिनते हैं, इन सारे सालों में से 2 साल हमें मिनहा यानी माइनस करने पड़ेंगे। अगर हम इन्हें नफ़ी करते हैं तो फिर हमें समझ आता है कि पहले का दौर क्या था और अब क्या है। अब उसके बाद दूसरा बड़ा मसला कोविड के बाद आप कह सकते हैं इंटरनेशनल लेवल पर जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स थे उन्होंने अपने नुकसान को पूरा करने के लिए क्या किया कि वो तमाम अशिया जो वो दूसरे ममालिक को भिजवाते थे या दूसरे ममालिक उनसे ख़रीदते थे, उसकी कीमत इतनी बढ़ा दी कि वो ममालिक मजबूर हुए इस बात पर कि वो उसी कीमत पर ख़रीदें जिस पर वो उसे फ़रोख्त कर रहे हैं। तो नतीजा हुआ कि इसकी सारी मुश्किल किसने सही, ये सारी मुश्किल सही उस अवाम ने जो उस चीज़ को ख़रीद रही थी। अब इंटरनेशनल लेवल पर अगर घी महंगा होता है, क्योंकि वो हम खुद पैदा नहीं करते, जाहिर है कि हम वो इंपोर्ट करते, जब मंगवाते हैं तो हमें वो अगर एक घी, मिसाल मैं एक दे रहा हूँ कि 100 रुपये में एक आ रहा है, तो वो जब हमें मिलने ही 150 रुपये में लग गया तो फिर हमें उसको फ़रोख्त महंगाई करना था। लेकिन अब उस महंगाई में इसके बावजूद भी हमारी, मैं समझता हूँ हुकूमत ने, इंतज़ामिया ने बेहतर काम किया कि अगरचे माफियाज बैठे हैं बहुत सारी जगह पर, मैं भी इस बात का एतराफ़ कर लेता हूँ और मानता हूँ इस बात को, लेकिन इसमें मैं फिर कहूँगा कि हमें क्रेडिट कहीं ना कहीं उस सारी मैनेजमेंट को देना पड़ेगा जिसने ये कोशिश की कि इसको बिल्कुल ऐसा ना किया जाए दुनिया की तरह 500% महंगा हो जाए या 200% महंगा हो जाए। हमारे नेबरिंग कंट्री भारत में जो कैफियत है उस तरह नहीं हुआ, उसको किसी न किसी संभाला गया। तो लेकिन एक बड़ी वजह यह बनी कि इंटरनेशनल माफिया जो बैठा है उसने उन चीज़ों को महंगा किया जो चीज़ें वो गरीब मालिक को फ़रोख्त करता था। और इसके बाद तीसरी बड़ी बात जो हम इसमें
کریں گے وہ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں کو شعور کی کمی ہے، تعلیم کی کمی ہے. ہم ہر ایک بات کو ذاتی انا، ضد یا سیاست میں لے جاتے ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں ضروری نہیں آپ سیاست کریں، بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں ضروری نہیں آپ ذاتی پسند اور ناپسند کو امپلیمنٹ کریں. ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ امپلیمنٹیشن کے لیے کچھ چیزیں، کچھ رولز ریگولیشنز موجود ہیں. ہم یہ کہیں گے کہ پہلے 3 سال پہلے چیزیں بہت سستی تھی، اب ایسا نہیں ہے. تو ہمیں دیکھنا پڑے گا 3 سال پہلے مزدور کی دہاڑی کتنی تھی، یہ بھی تو ایک اہم بات ہے. پھر دیکھنا پڑے گا کیا 3 سال پہلے کبھی کووڈ آیا، پھر دیکھنا پڑے گا کیا 3 سال پہلے جو کووڈ آیا یا کوئی ایسی بیماری نہیں آئی یا کوئی ایسی وبا نہیں آئی، کوئی کاروباری زندگی نہیں رکا، کہیں کوئی نظام جو ہے وہ درہم برہم نہیں ہوا. تو اگر ان 3 سالوں میں یہ کیفیت آئی ہے تو پھر ہمیں مل کر سمجھنا چاہیے تھا اس بات کو. ہم نے درست بات ہے یہ کہ جب گھر کا چولہا نہیں جلتا، جب بچوں کی فیس پوری نہیں ہوتی، جب دیگر جو آپ کہہ لیں ضروریات پوری نہیں ہوتی تو تکلیف ہوتی ہے، دل کڑتا ہے. پھر اس میں بہت ساری باتیں دل سے نکلتی ہیں، کبھی کسی کے لیے بد دعا نکلتی ہے، کبھی کسی کو گالی دی جاتی ہے. یہ سب باتیں جو ہے میرے خیال سے مناسب نہیں ہیں. ہمیں کچھ چیزوں کا تو ادراک کرنا پڑے گا. ایک تو ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ گھر کے زیادہ افراد کمائیں، کوئی ایک شخص کمانے والا ہو، باقی سب بیٹھ کر کھائیں گے تو ہمیں مہنگائی محسوس ہوگی. طریقہ کار کو سمجھنا پڑے گا، دستور پہ آنا پڑے گا. جتنے لوگ ہیں انہیں محنت کرنی پڑے گی اور اس مہنگائی پہ ہم قابو اسی صورت پہ پا سکتے ہیں. اب دوسرا ایک اہم مسئلہ حکومت کی طرف آتا ہے کہ حکومت نے بہت سارا ٹیکس اکٹھا کیا. ہم نے سنا وزیر اعظم نے بھی کہا کہ ہم نے ریونیو جو ہے بہت اکٹھا کر لیا ٹیکس کی صورت میں. سوال ہے کہ بہت اچھا کیا آپ نے ٹیکس اکٹھا کیا، ٹیکس دینا چاہیے ہم سب کو، لیکن اس ٹیکس کا استعمال اب کہاں ہوگا، یہ بہت اہم سوال ہے. کیا کسی غریب تک اس کی سبسڈی پہنچے گی؟ کیا کوئی ضروریات اشیاء جو ہیں وہ واپس ہوں گی، یا یوں کہہ لیجیے یوٹیلٹی بلز ہیں یا اور اس طرح کی چیزیں جس کا تعلق براہ راست عام آدمی سے ہے. تو میں یہ ایک اس ویڈیو کے ذریعے سے درخواست بھی کر رہا ہوں، التجا بھی کر رہا ہوں حاکم وقت سے کہ انہیں سمجھنا چاہیے اس بات کو کہ عام آدمی کی زندگی اجیرن ہوتی جائے گی تو یقین کریں یہ ملک کے استحکام کے لیے بہتر نہیں ہے. امن و سلامتی کے لیے ہمیشہ معاشی حالات بہتر ہونا ضروری ہوتے ہیں. میں اس بات کو پہلے تسلیم کر چکا، میں نے بات ڈسکس بھی کی، بتا بھی دیا کہ کووڈ نے ساری دنیا کو ہلایا. اس میں جو وہ ریاستیں ظاہر ہے جو پہلے ہی تھوڑی پسماندہ تھیں ان پر یہ مسائل زیادہ آئے، لیکن ہم جب یہ سمجھ رہے ہیں اس بات کو تو پھر حاکمان وقت کو بھی سمجھنا پڑے گا کہ وہ لوگ جو غربت کی لکیر کے ساتھ سفر کر رہے تھے، جو وہاں پر قیام پذیر تھے یا کہہ لیں زندگی کو اس طرح چلا رہے تھے کہ رینگ کر زندگی چل رہی تھی، حیات جو تھی وہ صرف حیات کی نشانی کے طور پر چل رہی تھی، تو پھر حقیقت کو سمجھتے ہوئے ان کے لیے کچھ کرنا پڑے گا. ہمیں اس طرح کا اقدامات اٹھانے پڑیں گے کہ وہ جو ٹیکس ہم نے اکٹھا کیا اس ریونیو کو کسی ایسی جگہ پر لگانا پڑے گا کہ جس سے عام آدمی کو نفع پہنچے. یہ درست بات ہے کہ پہلے ہم نے قرض جو تھے بے ڈھنگے لیے ہوئے تھے، ان کا استعمال بھی کچھ اور نوعیت کا ہوا اور ان کی بہت بڑی ساتھ میں پے کرنی پڑتی ہیں. یہ ساری حقیقتیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اس نظام کو چلانا بھی تو انہی لوگوں نے ہے جو برسر اقتدار ہیں، جو سامنے بیٹھے ہیں. انہی سے بات ہو سکتی ہے، انہی کو یہ بات کہی جا سکتی ہے اور اس میں بہت سارے حل نکالے جا سکتے ہیں. غریب تک آسان طریقے کے ساتھ اشیاء جو خرد و نوش ہیں وہ پہنچائی جا سکتی ہیں، ان کی ضرورت زندگی کو پورا کیا جا سکتا ہے. یہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ مملکت اسلامیہ پاکستان جو ہے اس ریاست کی ذمہ داری حاکمان وقت کی نہ ہو. یقیناً یہ انہی کی ذمہ داری ہے، اس لیے کہ ہم نے جو تاریخ اسلام پڑھی ہم نے تو یہ پڑھا، ہمارے خلفاء نے تو ہمیں یہ سکھایا، یہ پڑھایا کہ اگر فرات کے کنارے کو جان میں بھوک اور پیاس سے مر جائے تو یقیناً حاکم وقت اس کا جواب دہ ہے. تو ہم نے تو یہی بات اپنے کہہ لیں ریاستی اصولوں سے بھی سیکھی، اپنے مذہبی تاریخ سے بھی سیکھی. تو یہ جو مہنگائی ہو رہی ہے اس میں عوام نے بہت صبر کیا اور بہت وقت حکومت کو دیا اور ابھی تک دے رہے ہیں، ساتھ دے رہے ہیں، اس لیے کہ عوام یہ بات جانتی ہے کہ اس سے بہتر اس وقت آپشن کوئی موجود نہیں. تو ہم اس بہتر آپشن سے ہی ملتمس ہیں کہ کم سے کم وہ سوچیں جو عوام آپ پر اتنا بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں، اتنا بلیو کیا، آپ سے محبت کی، آپ کو اعتماد دیا اور ابھی تک ساتھ دے رہے ہیں. سڑکوں پر آپ کے خلاف احتجاج کرنے نہیں آئے، نہ کوئی توڑ پھوڑ کی انہوں نے، بلکہ اپنی یوں کہہ لیں اپنی ضروریات کو ختم کر کے زہد کی حدود کو جا پہنچے. تو ان کے لیے کچھ کریں، ان کے لیے آسانی پیدا کریں. انٹرنیشنل مارکیٹ کے حالات علم میں ہیں، جانتے ہیں کہ سب کچھ ایسا ٹھیک نہیں ہو رہا، وہ سب بات درست ہے، لیکن ریاست کے حکمرانوں کو یہ تو سمجھنا پڑے گا کہ وہ لوگ جو آٹا گھی چینی خریدنا چاہتے ہیں ان تک وہ چیزیں تو آسانی سے پہنچا سکیں، ضروریاتی زندگی آسانی سے
पहुंचा सके। सामान्य तायुश की तो बात ही नहीं हो रही, लेकिन कम से कम जो ज़िंदगी की ज़रूरियात है उनके लिए आसानी मुहैया करें। महंगाई बढ़ने की वजह फिर से दोहरा देता हूँ, कोविड का आना यकीनन सारी दुनिया को दहला देने वाला मामला था। फिर दुनिया के इंटरनेशनल माफियाज़, उसके बाद मैं ये कहूँगा जो मुकामी माफियाज़ हैं उन्होंने भी कम नहीं किया। सिर्फ ये है कि वो अपनी सतह पर काम करते रहे, इन्होंने अपनी सतह पर सब लूट मार की। तो ये उनसे भी दरख्वास्त है कि वो इसी मुल्क का हिस्सा हैं, इसी मुल्क की आवाम से अगर वो नाजायज़ मुनाफा लेते हैं तो ये कौन सा दीन इजाज़त देता है? ये रियासत इस्लामिया है, इस्लाम के नाम की रियासत है। तो अल्लाह का वास्ता है इसे इस्लाम की तर्ज पर चलने दें। इसकी वही कैफियत होनी चाहिए जो एक इस्लामी रियासत की हो। तो हमें कम अज़ कम अपने काम में ईमानदार होना चाहिए, बेईमानी की तरफ नहीं जाना चाहिए। महंगाई को कम करने के लिए हमें अपना किरदार अदा करना चाहिए, हमारे हुक्मरानों को अपना किरदार अदा करना चाहिए। हक़ाइक़ को समझते हुए हम मज़ीद वक्त भी हुक्मरानों को दे रहे हैं ताकि ऐसा हो कि वो बेहतर समत में चले जाएं, लेकिन उसके लिए उन्हें अमली कोशिश भी करना होगी। और उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आने वाला वक्त जो है एक अच्छी तब्दीली का साइन होगा, अलामत होगी। हम नाउम्मीद कहीं नहीं हैं, इसलिए कि हम मुसलमान हैं, हम ताल्लुक़ रखते हैं एक ऐसे मज़हब से जहाँ मायूसी, कुफ्र और गुनाह तस्लीम की जाती है। तो इंशाअल्लाह यही हुक्मरान वक्त को बदलेंगे भी, लेकिन जल्द बदलना चाहिए, इससे पहले कि गुरबा को बहुत नुकसान हो जाए, उन लोगों को नुकसान हो जाए जो मिडिल क्लास लोग बिलखुसूस हैं। मैंने पहले कहा कि एक वो क्लास जो कुछ तलब भी नहीं कर सकती, उनके लिए आसानी होनी चाहिए। तो ये जो वीडियो मैंने आज आपसे शेयर की, मुझे उम्मीद रहेगी कि आप इसको ज़रूर देखें, इस पर अपनी राय दें और साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम बेहतर से बेहतर वीडियोस आप तक पहुंचा सकें और किसी ऐसे मसले को रोज़ डिस्कस करें जो मेरा और आपका यानी हम सब का मसला है। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।